अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, ख़बरों के एक बुलेटिन के साथ। अफ़गानिस्तान के लिए अमरीका के नुमाइंदा ख़ुसूसी ज़ाल्म खलीलज़ाद बैनुल अफ़गान अमन मुज़ाकरात के दौरान पाकिस्तान का दौरा मुकम्मल करने के बाद आज भारतीय क़यादत से मुलाकात के लिए नई दिल्ली पहुँच रहे हैं। अफ़गान हुकूमत और तालिबान के माबैन बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात के आगाज़ के बाद अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी के दौरे पाकिस्तान और भारत को बहुत अहम करार दिया जा रहा है। तज्ज़ियाकार समझते हैं कि अमरीका तालिबान अमन माहिदे की तरह बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए भी पाकिस्तान का ताउन ज़रूरी ख्याल करता है और अमरीकी क़यादत पाकिस्तान से इस किरदार की ख्वाहिश रखती है। अफ़गानिस्तान के लिए अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी ज़ल्म खलीलज़ाद ने रावलपिंडी में पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह जनरल क़मर जावेद बाजवा से मुलाकात की। मुलाकात में बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात समेत इलाक़ाई उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पीर को पाकिस्तानी फ़ौज के शोबे ताल्लुक़ात आम्मा ISPR की जानिब से जारी किए गए एलामिये के मुताबिक ज़ल्म खलीलज़ाद की क़यादत में वफ़द ने जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में पाकिस्तानी हुक्काम से मुलाकात की। पाकिस्तान की जानिब से अफ़गानिस्तान के लिए ख़ुसूसी मंदूब मोहम्मद सादिक भी मुलाकात में मौजूद थे। ISPR के मुताबिक मुलाकात के दौरान खलीलज़ाद ने बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। खलीलज़ाद ने कहा कि अफ़गान धड़ों को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाना पाकिस्तान की मुखलसाना और गैर मशरूत कोशिशों के बगैर मुमकिन नहीं था। आर्मी चीफ क़मर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान का विज़न है कि ख़ित्ते में अमन और बाहमी रवाबित को फ़रोग़ दिया जाए। उनके बकौल इस मकसद के हुसूल के लिए पाकिस्तान में मुकम्मल इत्तेफ़ाक़ राय पाया जाता है। इस्लामी जमहूरिया अफ़गानिस्तान की मुज़ाकराती टीम और तालिबान की मुज़ाकराती टीम के राब्ता ग्रुपों के दरमियान होने वाली मुलाकातों के बाद दोनों टीमों के अरकान का कहना है कि वो आज मंगल के रोज़ एक मुश्तरका मीटिंग में कवायद ज़वाबित और लाहे अमल के बारे में तबादला ख्याल कर रहे हैं। दोहा में तालिबान के एक तर्जमान डॉक्टर मोहम्मद नईम ने पीर के रोज़ देर गए बताया है कि दोनों टीमों के दरमियान मंगल के रोज़ नमाज मगरिब के बाद मुलाकात होगी और आइंदा होने वाली मुलाकातों के प्रोग्राम और बुनियादी उसूलों पर तबादला ख्याल किया जाएगा। इस्लामी जमहूरिया अफ़गानिस्तान की मुज़ाकराती टीम के तर्जमान नादिर नादरी ने भी तस्दीक की है कि दोनों टीमों के दरमियान आज मंगल के रोज़ मुलाकात होगी। उन्होंने कहा कि अमन कायम करना पेचीदा अमल है, लेकिन ये मुमकिन है। दोहा में हफ्ते के रोज़ मुनक़िद होने वाली इफ्तिताही तकरीब के बाद मंगल के रोज़ होने वाली मुश्तरका मुलाकात अमन मुज़ाकरात का आगाज़ है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप मंगल को वाइट हाउस में एक तकरीब की मेज़बानी कर रहे हैं, जिसके दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन के हुक्काम बाज़ाब्ता तौर पर इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात कायम करेंगे। वाइट हाउस के साउथ गार्डन में मुनक़िदा तकरीब में इसराइल के वज़ीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू समेत बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़राए ख़ारजा शिरकत करेंगे। ख़बर रसां इदारे AFP के मुताबिक हुक्काम का कहना है कि तकरीब में सैकड़ों अफराद को मदऊ किया गया है, जिसके दौरान अरब नुमाइंदों और इसराइली वज़ीर आज़म के मुसाफ़हे का इम्कान मुस्तरद नहीं किया जा सकता। हुक्काम के मुताबिक तकरीब में शिरकत करने वाले हर शख्स का कोरोना टेस्ट किया जाएगा। इसराइली वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान के मुताबिक दोनों मुल्कों के दरमियान मईशत, साइंस, तिजारत और सकाफ़ती ताउन पर बातचीत होगी। पाकिस्तान में तालीमी इदारे खुलना शुरू हो गए हैं। पहले मरहले में आज मंगल से 9वीं से 12वीं जमात और यूनिवर्सिटी क्लासेस में तदरीसी अमल शुरू हुआ है। पाकिस्तान में लगभग 6 माह बाद जामियात, कॉलेजेस और स्कूलों में 9वीं और 10वीं जमातों में तदरीसी अमल बहाल हुआ है। मास्क पहन कर आने वाले तलबा का तालीमी इदारों में आमद के मौके पर दर्जा हरारत भी चेक किया गया। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के 3 लाख केसेस और 6,000 से ज़्यादा अमवात रिपोर्ट हुई हैं। भारत में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 83,000 से ज़्यादा अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है, जिसके बाद कुल केसेस 49 लाख से ज़्यादा हो गए हैं।
افغانستان کی وزارت صحت نے گزشتہ 24 گھنٹوں میں کووڈ 19 کے 43 نئے کیسز کی خبر دی ہے، جس کے ساتھ ہی ملک میں کرونا وائرس کے مریضوں کی کل تعداد 38,815 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت کے مطابق ملک میں کرونا وبا کے آغاز سے اب تک 1,426 اموات ہوئی ہیں، جبکہ 32,098 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ دنیا بھر میں کرونا کیسز کی کل تعداد 2,90,00,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ کرونا سے متاثرہ ممالک کی فہرست میں امریکہ پہلے، بھارت دوسرے اور برازیل تیسرے نمبر پر ہے۔ ایک تازہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ کووڈ 19 کی وبا سے دنیا بھر میں غربت کے خاتمے اور صحت عامہ کو بہتر بنانے کی کوششیں سست روی کا شکار ہوئی ہیں۔ مائیکروسافٹ کے بانی ارب پتی بل گیٹس اور ان کی اہلیہ میلنڈا گیٹس کی بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کی سالانہ گول کیپر رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ کرونا وائرس کے آغاز کے بعد سے دنیا بھر میں 3,70,00,000 افراد کو انتہائی غربت کی جانب دھکیل دیا گیا ہے، اور اس عمل کی رفتار گزشتہ کئی ماہ سے 7% ماہانہ کے لگ بھگ رہی ہے۔ دریاسنا خسرے اور خناق جیسی بیماریوں کے خلاف بچوں کو ویکسین دینے کی شرح 2020 میں 80% سے گر کر 70% تک آ گئی ہے۔ رپورٹ کا کہنا ہے کہ ایسی صورتحال 1990 کی دہائی کے بعد سے نہیں دیکھی گئی ہے۔ رپورٹ کا کہنا ہے کہ ہم 25 ہفتوں میں 25 سال پیچھے چلے گئے ہیں۔ بل گیٹس نے اخبار نیو یارک ٹائمز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ کووڈ 19 سے دنیا کو شدید دھچکا لگا ہے، تاہم اس سے ہونے والے نقصان 2 سے 3 برس میں پورے کر لیے جائیں گے، کیونکہ بقول ان کے سیاحت، بیرون ملک کام کرنے والوں کی ترسیلات زر اور عالمی بینک کے قرضے اس وقت ایک مرتبہ پھر فعال ہو جائیں گے جب تمام دنیا میں کرونا وائرس کی ویکسین کا استعمال بھرپور انداز میں شروع ہو جائے گا۔ انہوں نے توقع ظاہر کی کہ ایسا سن 2022 تک ہو جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی حاضری سے استثناء کی درخواست مسترد کرتے ہوئے ناقابل وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں اور نواز شریف کو مفرور قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی ہے۔ جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں 2 رکنی خصوصی بینچ نے ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنسز میں نواز شریف کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت کی، جس میں عدالت نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی حاضری سے استثناء کی درخواست مسترد کر دی اور 22 ستمبر کے لیے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے نواز شریف کو مفرور قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی ہے۔ عدالت نے نواز شریف کے وکیل سے اتفاق نہیں کیا اور نیب کے دلائل کو تسلیم کیا۔ مشرقی لیبیا کے عبوری وزیر اعظم عبداللہ السنسنی کے ترجمان نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نے پارلیمنٹ کے اسپیکر عبداللہ صالح کو اپنا استعفیٰ پیش کر دیا ہے۔ اسپیکر کے ترجمان نے بھی اس کی تصدیق کی ہے اور کہا ہے کہ اسمبلی اپنے اگلے اجلاس میں اس پر غور کرے گی۔ بنغازی سمیت مشرقی لیبیا کے کئی شہروں اور قصبوں میں احتجاج جاری ہے۔ عوام ملک میں بجلی کے تعطل، پانی کی قلت اور دیگر ضروریاتی زندگی کی عدم فراہمی کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور حکومت کے خلاف مسلسل احتجاج کر رہے ہیں۔ پچھلے ہفتے کے آخر میں مشتعل ہجوم نے فوجی کمانڈر خلیفہ ہفتر کے ہیڈ کوارٹر پر بھی حملہ کیا تھا۔ وائس آف امریکہ ابھی تک اس واقعے کی تصدیق نہیں کر سکا ہے۔ ہفتر کے ترجمان کرنل احمد المسمری نے لیبیا کے ٹی وی کو بتایا کہ ان کی فورسز عوامی احتجاج کی حمایت کرتی ہیں، تاہم انہوں نے مظاہرین سے کہا کہ وہ دن کے وقت احتجاج کریں تاکہ ان کی حفاظت کی جا سکے۔ المسمری نے دعویٰ کیا کہ اخوان المسلمین اور تکفیری گروپوں کے ساتھ ملک میں کچھ فورسز افراتفری کا فائدہ اٹھانے کی کوششیں کر رہی ہیں۔ لیبیا میں اقوام متحدہ کے سپورٹ مشن نے اتوار کو جاری کردہ بیان میں مشرقی لیبیا کی فورسز کی طرف سے پرامن مظاہرین کے خلاف ضرورت سے زیادہ تشدد پر تشویش کا اظہار کیا۔ واضح رہے کہ سن 2015 سے لیبیا کے مشرقی اور مغربی حصوں میں الگ الگ حکومتیں قائم ہیں اور انتظامی لحاظ سے ملک 2 حصوں میں منقسم ہو گیا ہے۔ عراقی فوج کے ترجمان یاہیا رسول کا کہنا ہے کہ عراقی فوج اور کردش پیشمرگہ فورسز داعش کے خلاف لڑائی میں ایک دوسرے سے تعاون بڑھائیں گی۔
ترجمان کا کہنا ہے کہ مشترکہ کوششیں شام کے ساتھ عراقی سرحد کو محفوظ بنانے کے لیے کی جا رہی ہیں، اور یہ کوششیں ایسے وقت میں کی جا رہی ہیں جب داعش کے عسکریت پسند دونوں ممالک میں عدم استحکام کا فائدہ اٹھاتے ہوئے عراقی علاقے پر حملے کر رہے ہیں۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب پر یہ بلیٹن پوسٹ کر دیا جاتا ہے، جسے آپ بعد میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ خالد حمید کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔